आकाशवाणी श्रीनगर। अपनी घड़ियां मिलाइए, शेरबीन टाइम शाम के 7 बजे है। शेरबीन आप तक पहुंचाने में हमारे साथ ताउन कर रहे हैं खैबर सीमेंट्स, मजबूती और पायदारी की जमानत। खैबर सीमेंट्स, अपने तामीरात दिल से बनाओ। शेरबीन के सामाइन को मोहम्मद हुसैन जफर का सलाम पहुंचे। आज के खास मौज़ूआत हैं। जम्मू कश्मीर में चुनावी जलसों का सिलसिला जारी। बीजेपी के सीनियर लीडर अनुराग ठाकुर जम्मू में और नेशनल कॉन्फ्रेंस के नायब सदर उमर अब्दुल्ला डोडा किश्तवाड़ में सरगर्म। तीसरे मरहले के तहत नामजदगी कागजात जमा करने की आखिरी तारीख खत्म। कुल 425 उम्मीदवारों ने कागजात कराए जमा। इंजीनियर रशीद रिहाई के बाद पहुंचे बारामुल्ला। नेशनल कॉन्फ्रेंस पर के ताबड़तोड़ हमले और सीपीआईएम के जनरल सेक्रेटरी और सरकर्दा पार्लियामेंटेरियन सीताराम येचुरी की अस्पताल में मौत। और भी मौज़ूआत हैं आज की शेरबीन में एक वक्फे के बाद। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आदिल नया घर बना रहा है, मुबारक हो। बोला कि नया घर भी पुराने घर जैसा मजबूत होना चाहिए। तो क्या मशवरा दिया आपने? मशवरा नहीं, सीमेंट वही जो आपने भी लगाया था, खैबर ओपीसी सीमेंट। यही तो है 100% सीमेंट। बाकी रही मशवरे की बात, वो आपसे अच्छा कौन दे सकता है? वो तो हम दे चुके। जो भी बनाओ दिल से बनाओ। खैबर ओपीसी सीमेंट, यही है खालिस सीमेंट, ताकि आप जो दिल से बनाए वो पीढ़ी दर पीढ़ी चले। जोड़ों और घुटनों की तकलीफ में मुब्तला बीमारों के लिए खुशखबरी। 14 और 15 सितंबर यानी शनिचर और इतवार को शहर श्रीनगर में आ रहे हैं मुल्क के मशहूर रोबोटिक नी एंड हिप रिप्लेसमेंट सर्जन डॉक्टर शुभांग अग्रवाल, जो किडनी अस्पताल सोनवार श्रीनगर में ऐसे मरीजों तालीमी साल के लिए कंप्यूटर साइंस में PhD और फॉरेंसिक में M.Tech प्रोग्राम्स के लिए रजिस्ट्रेशन शुरू हो गई है। नाइलेट में 1974 से अब तक 1.25 करोड़ तलबा की रजिस्ट्रेशन हुई है, जबकि 52 लाख तलबा को असनाद से सरफराज किया गया है। प्रोग्राम्स की रजिस्ट्रेशन के लिए वेबसाइट nilet.ac.in या श्रीनगर कैंपस रंगरेट या फोन नंबर 9906547699 पर राबिता कायम करें। याद रहे, रजिस्ट्रेशन की आखिरी तारीख 15 सितंबर 2024 मुकर्रर है। शेरबीन अप आलमी रेडियो श्रीनगर से मीडियम वेव 268.81 मीटर, FM 2 103.5 मेगाहर्ट्ज के अलावा आकाशवाणी कुपवाड़ा और भद्रवा के साथ साथ DTH और आकाशवाणी के मोबाइल ऐप पर एक साथ सुन रहे हैं। सामीन, जम्मू कश्मीर में चुनाव मुहिम जोरों पर है और पहले मरहले में 18 सितंबर को वोटिंग होगी। पहले मरहले में चुनाव मुहिम के अब सिर्फ 4 रोज बचे। जम्मू कश्मीर के अलावा खित्ते चुनाव में पहले मरहले में 24 हलकों में वोटिंग होगी, जिसके लिए इन दिनों उम्मीदवार जी तोड़ कोशिश कर रहे हैं, जबकि कांग्रेस और बीजेपी के मरकजी लीडरान भी इन दिनों जम्मू कश्मीर में सरगर्म हैं। बीजेपी के सीनियर लीडर और मरकजी वजीर मुमलिकत डॉक्टर जितेंद्र सिंह भी आज दोपहर श्रीनगर पहुंचे, जो अगले 2 रोज तक श्रीनगर में मौजूद रहेंगे, जिस दौरान वो पार्टी के लीडरान से मीटिंग भी करेंगे। इस दौरान बीजेपी लीडर और मेंबर पार्लियामेंट अनुराग ठाकुर ने कहा है कि बुलेट छोड़कर बैलेट की तरफ आने वालों का खैर मकदम किया जाना चाहिए। अनुराग ठाकुर का कहना है कि नया जम्मू और नया कश्मीर बीजेपी का ख्वाब है। अनुराग ठाकुर आज जम्मू में मीडिया के साथ बात कर रहे थे। एक सवाल के जवाब में उनका कहना था कि बीजेपी का एक अच्छा कारकुन वजीर आला बन सकता है। अनुराग ठाकुर इन दिनों जम्मू सूबे में बीजेपी उम्मीदवारों की हिमायत में चुनाव मुहिम में हिस्सा ले रहे हैं। इधर जम्मू, कठुआ और सांबा जिले में आज नामजदगी कागजात जमा कराने की आखिरी तारीख थी, जबकि जम्मू सूबे में भी चुनाव सरगर्मियां जोरों पर हैं। जम्मू कश्मीर में तीसरे मरहले में 425 से जायद उम्मीदवारों ने नामजदगी कागजात जमा कराए हैं। कल कागजात की जांच पड़ताल होगी। तीसरे मरहले में वादी कश्मीर के जिला बांडीपोरा, बारामुल्ला और कुपवाड़ा में आज नामजदगी कागजात जमा कराने की आखिरी तारीख थी। तीसरे मरहले में 1 अक्टूबर को वोटिंग होगी। कुपवाड़ा जिले में आज पीपल्स कॉन्फ्रेंस के सदर सज्जाद गनी लोन और दीगर कई लोगों ने अपने कागजात जमा किए। सज्जाद गनी लोन ने इंजीनियर रशीद की रिहाई के बारे में नेशनल कॉन्फ्रेंस के नायब सदर उमर अब्दुल्ला के तबसरे पर कहा कि इंजीनियर रशीद एजेंसियों की पैदावार है, पर सख्त नुक्ताचीनी करते हुए कहा कि उमर अब्दुल्ला के कहने का मतलब ये है कि जो उसके खिलाफ इलेक्शन नहीं लड़ेगा वो एजेंसियों का आलेकार नहीं है और जो लड़ेगा वो है। उन्होंने कहा कि जम्मू कश्मीर की सियासत में एक नई चीज़ दिखने को मिल रही है कि सियासी लीडरान एक दूसरे पर ये इल्ज़ामात लगा रहे हैं कि उनके पीछे एजेंसियों का हाथ है। उन्होंने बताया इंजीनियर रशीद की जमानत की मंजूरी के मामले को भी इसी तराजू में तोला गया, जबकि यहाँ पर सैकड़ों ऐसे अफराद हैं जो जमानत पर
رہا ہو رہے ہیں۔ نیشنل کانفرنس کے نائب صدر اور سابق وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ کا کہنا ہے کہ انجینئر رشید کو صرف 20 دنوں کے لیے الیکشن مہم چلانے کے لیے رہا کیا گیا ہے۔ انہوں نے ساتھ ہی کہا کہ وہ میدان میں اتریں پھر دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے۔ وزیر کہ عمر عبداللہ نے آج ڈوڈا کے کائرہ، چلی اور گندو میں عوامی اجتماع سے خطاب کیا۔ ان کے ہمراہ ممبر پارلیمنٹ میاں الطاف بھی تھے۔ جموں کشمیر میں چناوی مہم زوروں پر ہے اور ضلع اننت ناگ کے حلقہ انتخاب شانگس کے کیری بل اور حلقہ انتخاب ڈورو میں PDP کی سربراہ محبوب مفتی نے چناوی جلسوں سے خطاب کیا، جن میں پارٹی کے سینئر لیڈر عبدالرحمان ویری اور سابق جج محمد اشرف ملک بھی موجود تھے، جبکہ DPAP کے چیئرمین اور سابق وزیر اعلیٰ غلام نبی آزاد نے آج حلقہ انتخاب اننت ناگ کے امیدوار الطاف احمد میر کے حق میں بلبل نوگام میں ایک جلسے سے خطاب کیا۔ PDP صدر اور سابق وزیر اعلیٰ محبوب مفتی نے کہا کہ جموں کشمیر میں تعمیر و ترقی اور روزگار PDP کے دور حکومت میں میسر ہوا ہے۔ نے کہا کہ انجینئر رشید کی طرح جیلوں میں بند سارے لوگوں کو رہا کیا جانا چاہیے۔ PDP نے ان کے لیے کیا کیا اور دوسری جماعتوں نے ان کے لیے کیا کیا، میڈیکل کالج سے لے کے یونیورسٹی سے لے کے آل انڈیا انسٹیٹیوٹ سے لے کے، اور آپ کو معلوم ہے سب سے زیادہ عذاب کوٹا کا ٹاسک فورس کا اخوان راج کا جو تھا وہ ساؤتھ کشمیر میں تھا، اس سے لوگوں کو نجات دلائی۔ تو جموں کشمیر کے لوگ خاص کر بالخصوص ساؤتھ کشمیر کے لوگ اس بات کو بخوبی سمجھتے ہیں کہ اگر کوئی جماعت جموں کشمیر کے لوگوں کی جذبات کی، ان کی ریپرزنٹیشن کرتی ہے، ان کی بات کرتی ہے، اور اگر وہ اس طوفان میں جو اس وقت BJP نے ڈھالا ہوا ہے ہماری زمین کو لے کے، ہماری نوکریوں کو لے کے، ہمارے تشخص کو لے کے، اگر اس کا کوئی مقابلہ کر سکتا ہے تو وہ واحد PDP جماعت۔ ہمارا چیلنج ہمارا پچھلا کام ہے، کیا ہم اس کو بہتر کر سکتے ہیں؟ جو ہم نے پیچھے کام کیے ہیں ساؤتھ کشمیر کے، جموں کشمیر کی ترقی کو لے کے، کالج کھولے، یونیورسٹیز کھولے، رہبر تعلیم ٹیچر، دو یونیورسٹی، ایک اونتی پورہ میں ایک ادھر، لوگوں کو نجات دلائی مصیبت سے۔ بے روزگاری کے لیے مفتی صاحب نے رہبر تعلیم، رہبر زراعت، رہبر صحت، رہبر کھیل جیسے اسکیمز لائی۔ تو کیا ہم اس سے بہتر کر سکتے ہیں؟ وہ بڑی بات ہے۔ کیا ہوگی؟ ہم امید کرتے ہیں جو باقی ہمارے غریب نوجوان جیلوں میں بند ہیں ان کو بھی اسی طرح رہا کیا جائے، کہ وہ تو کہہ رہے تھے 2 کروڑ لوگوں کو ہم ہر سال نوکری دیں گے پورے ملک میں، تو 2 کروڑ کے 1 کروڑ کو بھی پچھلے 10 سال میں نوکری دی ہے، تو جھوٹ بولنے میں تو کوئی طوالت نہیں لگتی۔ یہ تھی PDP صدر محبوب مفتی جو اننت ناگ میں پریس کانفرنس سے خطاب کر رہی تھی۔ نیشنل کانفرنس کے ممبر پارلیمنٹ آغا سید اللہ نے آج آریزال میں نیشنل کانفرنس کے امیدوار سیف الدین بٹ کے ہمراہ ایک عوامی جلسے سے خطاب کیا۔ ادھر NC کانگریس الائنس امیدوار برائے اسمبلی حلقہ ترال سریندر سنگھ چینی نے آج اپنی رہائش گاہ پر ایک پریس کانفرنس کے دوران ترال کی جامع ترقی کا اعلان کیا۔ ادھر JNK ورکرز پارٹی کے سربراہ میر جاوید نے آج اسمبلی حلقہ لنگیٹ سے اپنے کاغذات جمع کیے۔ انہوں نے ممبر پارلیمنٹ انجینئر رشید پر الزام لگایا کہ وہ BJP کا ایجنٹ ہے اور انہیں ایک خاص ایجنڈے کے تحت رہا کیا گیا۔ نیشنل کانفرنس کانگریس الائنس کے اندر سب کچھ ٹھیک ٹھاک نہیں ہے۔ پردیش کانگریس کے سابق صدر وقار رسولوانی کی جانب سے کانگریس پر الزامات کے بعد اب اسمبلی حلقہ بارامولہ میں بھی نئی تلخیاں پیدا ہوئی ہیں۔ اطلاعات کے مطابق آج آخری روز بارامولہ اسمبلی حلقے سے کانگریس امیدوار محمد اقبال میر نے اپنے کاغذات داخل کیے۔ بارامولہ ضلع میں 7 اسمبلی حلقے ہیں، جن میں اوڑی، بارامولہ، واگورہ، سوپور، رفیع آباد، پٹن اور ٹنگمرگ شامل ہیں۔ اطلاعات کے مطابق ضلع میں کل 112 امیدواروں نے کاغذات جمع کیے ہیں۔ سب سے زیادہ نامزدگی کاغذات اسمبلی حلقہ بارامولہ میں جمع کیے گئے ہیں، جہاں کل 28 امیدوار میدان میں ہیں، جبکہ سوپور میں 22 اور سب سے کم اوڑی میں ہیں، جہاں 7 امیدواروں نے اپنے کاغذات جمع کیے ہیں۔ کل کاغذات کی جانچ پڑتال ہوگی۔ سمعین، ممبر پارلیمنٹ انجینئر رشید تہاڑ جیل سے رہائی کے بعد آج صبح سری نگر پہنچے، جہاں سے وہ سیدھے بارامولہ گئے، جہاں دلنا بارامولہ میں انہوں نے ایک بڑے عوامی اجتماع سے خطاب کیا۔ ایک رپورٹ کے ساتھ بارامولہ سے کرامت قیوم۔ آج 7 اسمبلی حلقوں بارامولہ، گلمرگ، پٹن، رفیع آباد، سوپور، اوڑی اور واگورہ کریری میں 52 امیدواروں نے کاغذات نامزدگی داخل کیے۔ اس طرح ان 7 اسمبلی نشستوں کے لیے کل 107 امیدواروں نے اپنے کاغذات نامزدگی داخل کیے۔ تفصیلات کے مطابق اسمبلی حلقہ انتخاب بارامولہ میں آج آخری دن 11 امیدواروں نے اپنے کاغذات نامزدگی داخل کیے، جن میں کانگریس کے میر اقبال، PDP کے محمد رفیق راتھر، اپنی پارٹی کے شبیر احمد لون، 4 آزاد امیدواروں نے کاغذات جمع کیے، جن میں مظفر حسین بیگ اور ایک خاتون امیدوار نگہت پروین بھی شامل ہیں۔ اس طرح اس حلقے میں 24 امیدواروں نے کاغذات نامزدگی داخل کیے۔ کانگریس کے امیدوار کے ہمراہ کانگریس کے لیڈر سلمان سوز تھے۔ ادھر گلمرگ حلقہ انتخاب میں 6 امیدواروں نے کاغذات نامزدگی جمع کیے، جن میں اپنی پارٹی کے غلام حسن میر شامل ہیں۔ اس طرح اس حلقہ انتخاب میں کل 14 امیدواروں نے کاغذات نامزدگی جمع کیے۔ ادھر پٹن میں آج
7 امیدواروں نے کاغذات نامزدگی جمع کیے. اس طرح اس حلقے میں کل 16 امیدواروں نے کاغذات نامزدگی داخل کیے. ادھر رفیع آباد میں 10 امیدواروں نے کاغذات نامزدگی داخل کیے، جن میں پی ڈی پی کے محمد الطاف ملک، ڈی پی اے پی کے سجاد احمد ڈار کے علاوہ 4 آزاد امیدوار شامل ہیں. اس طرح اس حلقے میں 14 امیدواروں نے کاغذات جمع کیے، جبکہ سوپور میں 12 امیدواروں نے اپنے کاغذات نامزدگی جمع کیے، جن میں پی ڈی پی کے عرفان علی لون، کانگریس کے عبدالرشید ڈار کے علاوہ 2 خواتین تنویر فاطمہ اور مرسلین آجر کے علاوہ 3 آزاد امیدوار شامل ہیں. اس طرح اس حلقے میں کل 21 امیدواروں نے کاغذات جمع کیے. ادھر اوڑی میں آج 2 امیدواروں نے اپنے کاغذات داخل کیے، جن میں پی ڈی پی کے شیخ منیب اور پیپلز کانفرنس کے ڈاکٹر بشیر احمد چالکو شامل ہیں. اس طرح اس حلقے میں 7 امیدواروں نے کاغذات نامزدگی جمع کیے. ادھر حلقہ انتخاب واگورہ کریری میں 4 امیدواروں نے کاغذات نامزدگی داخل کیے، جن میں کانگریس کے عرفان حفیظ لون، 2 آزاد امیدواروں نے بھی کاغذات نامزدگی داخل کیے، جن میں خاتون امیدوار سفینہ بیگ بھی شامل ہے. اس طرح اس حلقے میں کل 13 امیدواروں نے کاغذات نامزدگی جمع کیے. ادھر ممبر پارلیمنٹ و عوامی اتحاد پارٹی کے سربراہ انجینئر رشید تہاڑ جیل سے 5.5 سال کی نظر بندی کے بعد بذریعہ طیارہ سری نگر پہنچے اور شمالی کشمیر کے تمام ووٹران کا شکریہ ادا کرنے کے لیے ڈلنا بارہمولہ پہنچے، جہاں انہوں نے ایک عوامی جلسہ سے خطاب کرتے ہوئے شمالی کشمیر کے تینوں اضلاع کے لوگوں کا شکریہ ادا کیا کہ انہوں نے میری غیر حاضری میں مجھے ووٹ دے کر اتنی بھاری اکثریت سے جیت دلائی، اور مرکزی سرکار پر یہ واضح کیا کہ 5 اگست 2019 کو لیا گیا فیصلہ کشمیریوں کو منظور نہیں. انہوں نے لوگوں سے کہا کہ مت نہ ہاریں، حوصلہ رکھیں، ہم تب تک اپنی جدوجہد جاری رکھیں گے جب تک ہمارے طلب کیے گئے حقوق واپس نہیں دیے جائیں گے. یہ تھے بارہمولہ سے کرامت قیوم. ضلع کپواڑہ میں 6 اسمبلی حلقے شامل ہیں. آج ان اسمبلی حلقوں میں بھی کاغذات جمع کرنے کی آخری تاریخ تھی. پی ڈی پی کے امیدوار برائے اسمبلی حلقہ لولاب وقار الحق خان نے آج اپنے کاغذات جمع کرائے. واضح ہے کہ سابق وزیر عبدالحق خان کی ناسازگار صحت کی وجہ سے انہوں نے چناؤ لڑنے سے گریز کیا ہے. ایک رپورٹ کے ساتھ کپواڑہ سے فیاض حمید. آج پیپلز کانفرنس کے سربراہ سجاد لون نے ہندواڑہ اور کپواڑہ سے کاغذات نامزدگی داخل کی، جبکہ لولاب حلقہ انتخاب سے پی ڈی پی کی طرف سے سابقہ وزیر ایڈوکیٹ عبدالحق خان کے صاحبزادے وقار الحق خان نے اپنے کاغذات داخل کی. یاد رہے یہاں سے پی ڈی پی نے ایڈوکیٹ عبدالحق خان کو امیدوار کھڑا کیا تھا، تاہم ان کی طبیعت لگاتار ناسازگار رہنے کے نتیجے میں پارٹی نے ان کے صاحبزادے کو امیدوار کھڑا کر دیا ہے. آج ہی پیپلز کانفرنس سے علیحدگی اختیار کرنے والے لولاب سے تعلق رکھنے والے حاجی فاروق میر لولابی نے بحیثیت آزاد امیدوار اپنے کاغذات داخل کیے. پیپلز کانفرنس کے ایڈوکیٹ بشیر احمد ڈار نے آج حلقہ انتخاب ترہگام سے کاغذات نامزدگی داخل کی. جموں کشمیر ورکرز پارٹی کے صدر میر جنید نے بھی آج حلقہ انتخاب لنگیٹ سے کاغذات نامزدگی داخل کیے، جبکہ لنگیٹ سے ہی انڈیا الائنس کے امیدوار ارشاد احمد گنائی نے کاغذات نامزدگی جمع کیے. آج ہی نیشنل کانفرنس کے سینئر لیڈر شریف الدین شارق کے داماد بشیر قریشی نے بھی آزاد امیدوار کی حیثیت سے لنگیٹ نشست کے لیے کاغذات داخل کیے. انجینئر رشید کے آبائی گاؤں لاش سے تعلق رکھنے والے ارشد محی الدین نے بھی لنگیٹ سے ہی آزاد امیدوار کی حیثیت سے کاغذات بھرے. بی جے پی کی طرف سے آج غلام محمد میر نے ہندواڑہ نشست کے لیے کاغذات نامزدگی داخل کی، جبکہ سرجان برکتی کی صاحبزادی نے آج لنگیٹ میں ان کے بقول انجینئر رشید کی عوامی اتحاد پارٹی کی طرف سے مدد نہ ملنے پر اپنے والد کے لنگیٹ سے انتخابات لڑنے کے کاغذات پھاڑ ڈالے. اپنی پارٹی کی طرف سے آج محمد امین بٹ نے کپواڑہ حلقہ انتخاب کے لیے کاغذات نامزدگی داخل کی. ادھر ترہگام اسمبلی نشست کے لیے ایک سابقہ وزیر کے صاحبزادے سابقہ بی ڈی سی ترہگام سرکاری نوکری سے سبکدوش ہوئے ایک افسر اور ایک نامور نوجوان نے بھی آج کاغذات داخل کیے. ان چاروں افراد کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ ان کا تعلق انجینئر رشید کی عوامی اتحاد پارٹی کے ساتھ ہے، تاہم آخری اطلاعات موصول ہونے تک عوامی اتحاد پارٹی نے ترہگام کے لیے امیدوار کا اعلان نہیں کیا تھا.
अवामी इत्तेहाद पार्टी के तर्जुमान और कुपवाड़ा असेंबली इंतखाबी नशस्त के उम्मीदवार फिरदौस बाबा ने इस बात की तस्दीक की कि इन चारों अफराद का ताल्लुक उनकी पार्टी के साथ है। ताहम उनका कहना था कि सलाह मशवरा करने के बाद इनमें से एक ही उम्मीदवार को पार्टी का साथ होगा। उधर आखिरी इतलात मौसूल होने तक करना से 12, ट्रहगाम से 13, हंदवाड़ा से 12, लोलाब से 17, लंगे से 22, जबकि कुपवाड़ा इंतखाबी नशस्त से 9 मुख्तलिफ पार्टियों और आजाद उम्मीदवारों ने कागजात दाखिल किए हैं। कुल मिलाकर यहाँ की 6 असेंबली नशस्तों पर आखिरी इतलात मौसूल होने तक 85 उम्मीदवारों ने कागजात दाखिल की। ये थे कुपवाड़ा से फयाज हमीद। इस दौरान मेंबर पार्लियामेंट इंजीनियर रशीद ने आज श्रीनगर में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब किया, जिस दौरान उन्होंने नेशनल कॉन्फ्रेंस के नायब सदर और साबिक वजीर आला उमर अब्दुल्ला पर ताबड़तोड़ हमले किए और इल्जाम लगाया कि 5 साल में उन्होंने लोगों की बात नहीं की। उन्होंने कहा कि वो किसी पार्टी के एजेंट नहीं हैं और न ही किसी जमात की हिमायत करेंगे। आपने 5.5 साल बात लोगों की नहीं। अगर बात की होती तो आपको अपनी टोपी गांधरबल में नीचे उतारनी नहीं पड़ती और वोट नहीं मांगने पड़ते, और आपको 2 जगह से इलेक्शन लड़ने की जरूरत नहीं पड़ती, आपको इनसिक्योर फील होने की जरूरत नहीं पड़ती। जब इंजीनियर रशीद जेल में था और जेल में बैठ के भी 2 लाख से ज्यादा वोट से जीत गए। मैं दावे से कहता हूँ अगर मैं बाहर होता तो हम साउथ कश्मीर और सेंट्रल कश्मीर से भी हमारी पार्टी अवामी इत्तेहाद पार्टी आराम से इलेक्शन जीत जाती है। ये दूसरी बात है कि इलेक्शन कमीशन हम पर इतना भारी है बीजेपी के कहने पर कि अभी तक 6 साल से हमारी रजिस्ट्रेशन पार्टी की नहीं हो रही। मुझे वैसे कहने की जरूरत नहीं है जो आज उमर साहब और महबा जी और बाकी लोग कहते हैं, कोई दिल्ली का बीजेपी का बी टीम कहता है अरे शर्म तो कर लो, कोई शर्म तो कर लो। मैं 5.5 साल तिहाड़ में काट के आया। उन्होंने पहले ही उनसे कंप्रोमाइज सबने कर रखा था, उनको SKICC में मेहमानों की तरह रखा गया। यू आर ऑल विटनेस टू इट, प्लीज बी फेयर इनफ। फिर उनके खिलाफ PSA के डोजर दिए गए। जब छोड़ दिए गए तो सारे PSA चार्जेस उनके खिलाफ ड्रॉप कर लिए गए। मेरी इंट्री बेल पर भी आज कहते हैं कि इसको इंट्री बेल क्यों मिली, जब इनके खिलाफ PSA डोजर्स में किसी को चाइना का एजेंट बताया गया, किसी को कुछ, वो सारी चार्जेस ड्रॉप हो गई। फारूक साहब का ED में केस चला, मैं किसी पर उछालना नहीं चाहता। एलिजिबली 100 करोड़ रुपए का केस, ED ने बुलाया भी लेकिन गिरफ्तार नहीं किया, क्योंकि मुझ पर कोर्ट की पेंशन है। मैं केस के बारे में कुछ नहीं कह सकता। और मुझे ही कैसा नैरेटिव, इनको इतने कश्मीरी बेवकूफ़ लग रहे हैं कि कश्मीरी लोग इनकी बातों में आएंगे। उन्होंने अभी 4 जून को अपना वर्डिक्ट दे दिया। उमर साहब भी हार गए, मैडम भी हार गई। अगर साउथ में मैडम के खिलाफ हमारा कैंडिडेट होता आराम से जीत जाता। सो आई डोंट नीड सर्टिफिकेट फ्रॉम देम। मेरी ये कोशिश है कि अब जब असेंबली का चुनाव आ गया, न मैंने कोई ड्रामाबाजी कभी की, वो अब दुनिया को पता चला ड्रामाबाजी कौन करते थे। 5.5 साल कौन मरा। पहले ये लोग कहते थे इलेक्शन नहीं लड़ेंगे, उसके बाद सजाद साहब ने भी 2 जगह भरा फॉर्म, उमर साहब ने भी 2 जगह भरा, पहले इलेक्शन हार गए। इनको इतना डर लगा AIP का कि ये डिसाइड ही नहीं कर पाए किस सीट से लड़े, 2 जगह से लड़े। लेकिन मैं आपको गारंटी देता हूँ वो दोनों साहिबान दोनों सीटों से हार जाएंगे। टेक माई वर्ड्स, मार्क माई वर्ड्स, क्योंकि लोगों को अब सब कुछ पता है कि हु स्टैंड्स फॉर व्हाट। तो मेरी इतनी गुजारिश है कि अगर आज जम्मू कश्मीर के लोग अवामी इत्तेहाद पार्टी को इतना मंडेट दें कि जब मैं पार्लियामेंट में जाऊं तो मेरी आवाज़ और मजबूत हो, बाकी मेरा कोई मकसद नहीं है, तो सिर्फ बंद करिए। यही हाल मैडम का है। उन्होंने भी कहा कि मुफ्ती साहब बहुत बड़े विजनरी थे। विद ड्यू रेस्पेक्ट मुफ्ती साहब, विजनरी कितने थे? इतने विजनरी थे कि बीजेपी का यहाँ कोई नाम नहीं लेता था। उनको लॉन्चिंग पैड की तरफ सूदार रन पर उड़ा दिया। और जिस वक्त मैडम जी की सरकार चली गई, आई एम विटनेस, मैं आधा घंटा पहले मैडम के पास था, उसी कमरे में आराम से बैठी थी। मुझे कॉन्स्टिट्यूंसी से कुछ मामला थे। 18 में जब उनकी सजा गई, मैं जैसे ही जवाहर नगर अपने डेरे पे पहुंचा, पीछे से आया राम बादल का ट्वीट, मैडम इज गवर्नमेंट इज नो मोर। इस बेचारी को पता भी नहीं चला। आई फील फॉर, अगर आप रिजाइन करती कि बीजेपी आना चाहती है, मैं रिजाइन कर रही हूँ, मैं आपको शेर नहीं कहता। लेकिन जब आपको हटा दिया, फिर भी कहते मुफ्ती साहब का विजन मेरा एजेंडा। अरे कौन सा एजेंडा? इंजीनियर रशीद की श्रीनगर में प्रेस कॉन्फ्रेंस, नेशनल कॉन्फ्रेंस और PDP पर के ताबड़तोड़ हमले। शहरबीन जारी है, आप हमारे साथ रहिएगा। मून SWR PVC पाइप्स एंड फिटिंग्स। जी हाँ, मून वाटर टंकियां बनाने वाले अब लाए हैं मजबूत, पाईदार और आला तरीन क्वालिटी के मून SWR PVC पाइप्स एंड फिटिंग्स। बस नाम ही काफी है, मून SWR PVC पाइप्स एंड फिटिंग्स। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आदिल नया घर बना रहा है, मुबारक हो। बोला कि नया घर भी पुराने घर जैसा मजबूत होना चाहिए। तो क्या मशवरा दिया आपने? मशवरा नहीं, सीमेंट वही जो आपने भी लगाया था, फाइबर OPC सीमेंट। यही तो है 100% सीमेंट। बाकी रही मशवरे की बात, वो आपसे अच्छा कौन दे सकता है? वो तो हम दे चुके। जो भी बनाओ दिल से बनाओ। खाइबर OPC सीमेंट, यही है खालिस सीमेंट,
ताकि आप जो दिल से बनाएं वो पीढ़ी दर पीढ़ी चले। जोड़ों और घुटनों की तकलीफ में मुब्तला बीमारों के लिए खुशखबरी। 14 और 15 सितंबर यानी शनिचर और इतवार को शहर श्रीनगर में आ रहे हैं मुल्क के मशहूर रोबोटिक नी एंड हिप रिप्लेसमेंट सर्जन डॉक्टर शुभांग अग्रवाल, जो किडनी अस्पताल सोनवार श्रीनगर में ऐसे मरीजों का चेकअप करेंगे। फॉर अपॉइंटमेंट कॉल 9814709405 7006709265। शेरबीन में आपका फिर एक बार खैर मकदम। सामिन असम्बली हल्का रफियाबाद से पीडीपी के उम्मीदवार अल्ताफ मलिक ने आज डंगी वचा, रोहमा, तुजर शरीफ और दीगर इलाकों में रोड शो मुनक्कद किए, जिनमें बड़ी तादाद में कारकुनों ने शमूलियत की। बाद में अपनी हिमायतों के हमरा वो डिग्री कॉलेज हदीपुरा में नामजदगी कागजात जमा कराने गए। अल्ताफ मलिक ने पीडीपी जमात को कामयाब बनाने की लोगों से अपील की। इस दौरान आज साबिक नायब वजीर आला मुजफ्फर हुसैन बेग के बरादर फजल मोहम्मद बेग ने नेशनल कॉन्फ्रेंस में शमूलियत इख्तियार की। इत्तलात के मुताबिक आज पार्टी हेडक्वार्टर पर एक तकरीब मुनक्कद हुई, जिसमें नेशनल कॉन्फ्रेंस के सदर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला, बारामूला असम्बली के नामजद उम्मीदवार जावेद हसन बेग और दीगर लीडरान मौजूद थे। इस मौके पर पीडीपी, अपनी पार्टी, खालसा कम्युनिटी से वाबस्ता अफराद और दीगर की शख्सियात ने नेशनल कॉन्फ्रेंस में शमूलियत इख्तियार की। उधर उमर अब्दुल्ला आज डोडा ईस्ट में पार्टी के उम्मीदवार खालिद नजीब सोहरवर्दी के चुनावी जलसे में शामिल रहे। उन्होंने इल्जाम लगाया कि बीजेपी वोटों के बंटवारे की साजिश में लगी हुई है ताकि यहाँ के आवाम की आवाज़ को कमज़ोर किया जा सके। उमर अब्दुल्ला ने कहा कि नेशनल कॉन्फ्रेंस वोट के बंटवारे को बचाने की बात करती है ताकि जम्मू कश्मीर को मौजूदा मुसीबत से निकाला जा सके। उन्होंने कहा कि अगर वोटों की तकसीम की साजिश नाकाम न हुई तो जम्मू कश्मीर को मजीद तबाही और बर्बादी का सामना करना पड़ सकता है। इस दौरान भारतीय जनता पार्टी के सीनियर लीडर और साबिक प्रदेश सदर रविंद्र रैना ने दावा किया है कि बीजेपी करना और गुरेज असम्बली निशस्त जीतने की पूरी तवक्को करती है, जबकि हबकदल और अनंतनाग वेस्ट की निशस्त पर भी बीजेपी मुकाबले में। ताहम उन्होंने कहा कि मेंबर पार्लियामेंट इंजीनियर रशीद की हिमायत करने का कोई सवाल ही नहीं है। इस दौरान जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी के यूथ जनरल सेक्रेटरी और वाइस चेयरमैन डीडीसी शोपियान इरफान मिनहास ने आज श्रीनगर में बीजेपी में शमूलियत इख्तियार की। बीजेपी हेडक्वार्टर श्रीनगर में बीजेपी के जनरल सेक्रेटरी जम्मू कश्मीर अशोक कोल ने उनका खैर मकदम किया। वाज़ेह कि इरफान मिनहास हाल ही में लोकसभा इंतखाबात में अपनी पार्टी के उम्मीदवार जफर इकबाल मिनहास के साहबजादे हैं। अलबत्ता जफर इकबाल मिनहास ने भी अपनी पार्टी से अलहदगी इख्तियार कर रखी है। इधर पीडीएफ के चेयरमैन और साबिक वजीर हकीम मोहम्मद यासीन ने आज हल्का इंतखाब खान साहब के पारनेवा इलाके में एक चुनावी जलसे से खिताब किया। उन्होंने वक्फ अमेंडमेंट बिल 2024 की मुखालफत करते हुए कहा कि ये मजहबी मामलात में रास्त मुदाखलत है। हकीम मोहम्मद यासीन ने किसानों के केसीसी कर्जजात माफ करने और फ्रूट मंडियों को जदीद तर्ज पर तामीर कराने का भी मुतालबा किया। इस दौरान बानीपुर से मिली इत्तलात के मुताबिक पीडीपी के उम्मीदवार से तजमुल और कांग्रेस के उम्मीदवार एडवोकेट निजामुद्दीन भट्ट ने अपने कागजात जमा कराए हैं। वज़ीर के निजामुद्दीन भट्ट ने गुज़श्ता रोज कांग्रेस के कुल हिंद सदर मल्लिकार्जुन खड़गे की मौजूदगी में कांग्रेस में शमूलियत इख्तियार की और आज उन्होंने अपने कागजात जमा किए और वो इंडिया अलायंस के मुश्तरका उम्मीदवार हैं। जबकि कांग्रेस के सीनियर लीडर प्रोफेसर मोहम्मद इस्माइल आशना ने बतौर आज़ाद उम्मीदवार कागजात जमा किए और उन्होंने कांग्रेस पर इल्जाम लगाया कि उन्होंने इस मैंडेट को बेच डाला। इत्तलात के मुताबिक असम्बली हल्का में 27 उम्मीदवारों ने अपने कागजात जमा किए हैं। मुकम्मल रिपोर्ट अंजुम फिरदौस से। उस्मान मजीद, जो कि इस बार बांडीपोरा कॉन्स्टिट्यूएंसी से बहसीत आज़ाद उम्मीदवार के अपनी किस्मत आजमा रहे हैं, एक रैली की सूरत में मेन बाजार बांडीपोरा से होते हुए मिनी सेक्रेटरीट बांडीपोरा पहुंचे। आज वार्ड नंबर 6 के मोहम्मद इस्माइल भट्ट, नाइद खै के मुदस्सिर अहमद भट्ट, नोपोरा बांडीपोरा की बिल्किस अख्तर, वार्ड नंबर 4 बांडीपोरा के नसीर अहमद मीर, गुड़ जहांगीर के बिलाल अहमद भट्ट, गुलपुरा रामपुरा के मोहम्मद सिकंदर मलिक और गुरूरा बांडीपोरा की फिरदौसा अख्तर ने बतौर आज़ाद उम्मीदवार के अपने कागजात नामजदगी दाखिल किए। जबकि भीम सेना पार्टी के शाहगुंड हाजिन के गुलाम मोहम्मद भट्ट ने, भारतीय जनता पार्टी के लिए नाइद खै के नसीर अहमद लोन ने, पीडीपी के लिए खयार बांडीपोरा के सईद तजुमुल इस्लाम ने, नेशनल यूथ पार्टी के लिए नुसू बांडीपोरा के तारिक अहमद शेख ने, नेशनल पैंथर्स पार्टी के लिए वार्ड नंबर 6 बांडीपोरा के बशारत हुसैन नजार ने और इंडियन नेशनल कांग्रेस पार्टी के लिए निजामुद्दीन भट्ट ने बांडीपोरा हल्के इंतखाब के लिए अपने कागजात नामजदगी दाखिल किए। इससे पहले दरमामा बांडीपोरा के मुश्ताक अहमद तांतरे ने संपूर्ण भारत क्रांति पार्टी के कैंडिडेट के तौर प्रिंस परवेज, उस्मान मजीद, दियालगाम अनंतनाग के इमरान शेख और लावीपुरा वतरीना बांडीपोरा के मोहम्मद शफी खान ने बतौर आज़ाद उम्मीदवार के, मलनगाम बांडीपोरा के सईद शफात काजी ने जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी के, आरागाम बांडीपोरा के गुलाम मुस्तफ़ा खान ने समाजवादी पार्टी के, जबकि नाइद खै के ताहिर बशीर ने जैंड के ऑल अलायंस डेमोक्रेटिक पार्टी के कैंडिडेट के तौर, कोनर बाबागंज से भारत जोड़ो पार्टी के उम्मीदवार मोहम्मद अब्दुल्ला चौपान और आलूसा बांडीपोरा से
پیپلز کانفرنس کے امیدوار غلام احمد بٹ نے اپنے اپنے کاغذات نامزدگی داخل کیے اور کل ملا کر بانڈی پورہ کانسٹیچوئنسی کے لیے 30 امیدواروں نے کاغذات نامزدگی داخل کیے۔ گریز کانسٹیچوئنسی کے لیے اس سے پہلے بی جے پی کے امیدوار فقیر احمد خان نے نیشنل کانفرنس کے نذیر احمد گریزی اور پیپلز کانفرنس کے محمد حمزہ لون نے اپنے اپنے کاغذات نامزدگی داخل کیے۔ اس طرح کل ملا کر گریز حلقے انتخاب کے لیے 5 امیدواروں نے کاغذات نامزدگی داخل کیے۔ سنبل سوناواری کے محمد طاہر قادری نے پی ڈی پی کے امیدوار کی حیثیت سے اور نائد کھائی بانڈی پورہ کے ہلال اکبر لون اور جلال اکبر لون نے نیشنل کانفرنس کے امیدوار کی حیثیت سے کاغذات نامزدگی داخل کیے۔ اس طرح کل ملا کر حلقے انتخاب سوناواری کے لیے 22 امیدواروں نے اپنے اپنے کاغذات نامزدگی داخل کیے۔ واجر ہے کل کاغذات کی جانچ پڑتال ہوگی اور نام واپس لینے کی آخری تاریخ 17 اکتوبر ہے۔ یہ تھے بانڈی پورہ سے انجم فردوس۔ جموں کشمیر کے لیفٹنٹ گورنر منوج سنہا نے آج ایک نجی ٹی وی چینل کے ایک پروگرام میں کہا کہ جو کوئی بھی پارٹی جموں کشمیر میں نئی سرکار تشکیل دے گی میں مکمل تعاون دوں گا۔ انہوں نے کہا کہ اسمبلی انتخابات صاف ستھرے ماحول میں منعقد کیے جا رہے ہیں اور امید کی جا رہی ہے کہ خاصی تعداد میں ووٹر اپنے ووٹ کا استعمال کریں گے۔ جموں کشمیر میں اسمبلی انتخابات کے دنوں جموں کشمیر اور لداخ ہائی کورٹ نے عام تعطیلات کا اعلان کیا اور ایک حکم نام کے مطابق 25 ستمبر کو ہائی کورٹ سری نگر اور 1 اکتوبر کو ہائی کورٹ جموں ونگ میں تعطیلات رہیں گے۔ اسی طرح مین ونگ میں کام کرنے والے ملازمین جو دوسرے اضلاع کے ڈومسائل ہیں انہیں اپنے متعلقہ اضلاع میں پولنگ کی تاریخ پر چھٹی کا فائدہ اٹھانے کی اجازت ہوگی۔ جموں اور سری نگر میں رجسٹرار جوڈیشل کو بھی ہدایت دی گئی ہے کہ وہ اپنے متعلقہ ونگز میں کام کرنے والے دوسرے اضلاع کے ملازمین کو پولنگ کی تاریخوں پر چھٹیاں دیں۔ سبھی نئی دلی سے ہمارے نمائندے نے خبر دی ہے کہ سی پی آئی ایم کے سینئر لیڈر اور سرکردہ پارلیمنٹیرین سیتا رام یچوری آج آل انڈیا انسٹیٹیوٹ میں انتقال کر گئے ہیں۔ ان کی عمر 72 برس تھی۔ سیتا رام یچوری چنئی کے رہنے والے تھے اور راجیہ سبھا کے ممبر 12 سال تک رہے ہیں۔ سیتا رام یچوری کو کانگریس کے لیڈر راہل گاندھی کا مینٹر بھی تصور کیا جاتا ہے۔ کانگریس لیڈر راہل گاندھی، نیشنل کانفرنس کے صدر ڈاکٹر فاروق عبداللہ، سی پی آئی ایم کے لیڈر محمد یوسف طارقانی اور دیگر کے لیڈران نے سیتا رام یچوری کے انتقال پر دکھ کا اظہار کرتے ہوئے سوگواران سے تعزیت کی ہے۔ ساگر کلچر فورم سکر پٹن کی جانب سے آج پٹن میں مرحوم ڈاکٹر عزیز حاجنی کو ان کی 30ویں برسی پر شاندار خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ تقریب میں بشیر زوگیاری، ساگر نذیر، محمد افضل ہاشمی اور دیگر قلمکاروں نے شمولیت کی۔ سامعین، فقیر وارثی محمد کا سالانہ دن آج آبائے گاؤں واحد پورہ گاندربل میں منایا گیا۔ آج مرحوم کے مرکز پر درود اذکار اور ختمات و موضوعات کی مجالس کا اہتمام رہا، جبکہ محفل سماع بھی منعقد کیا گیا۔ فقیر محمد وارثی کے آبائی گھر پر آج شب بھر ایک تقریب منعقد ہوگی جس میں کئی لوگوں کی شرکت متوقع ہے۔ اس کے ساتھ ہی شہربین کے آج کے موضوعات مکمل ہوا چاہتے ہیں اپنے میزبان اور ڈیسک ایڈیٹر محمد حسین ظفر شہربین کے ایڈیٹر اور نگراں مقصود احمد کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ شہربین آپ تک پہنچانے میں ہمارے ساتھ تعاون کر رہے تھے خیبر سیمنٹس، مضبوطی اور پائیداری کی ضمانت۔ خیبر سیمنٹس، اپنے تعمیرات دل سے بناؤ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام واسطہ۔ عادل نیا گھر بنا رہا ہے، مبارک ہو۔ بولا کہ نیا گھر بھی پرانے گھر جیسا مضبوط ہونا چاہیے۔ تو کیا مشورہ دیا آپ نے؟ مشورہ نہیں، سیمنٹ وہی جو آپ نے بھی لگایا تھا، خیبر او پی سی سیمنٹ، یہی تو ہے 100% سیمنٹ۔ باقی رہی مشورے کی بات، وہ آپ سے اچھا کون دے سکتا ہے؟ وہ تو ہم دے چکے، جو بھی بناؤ دل سے بناؤ۔ خیبر او پی سی سیمنٹ، یہی ہے خالص سیمنٹ، تاکہ آپ جو دل سے بنائیں وہ پیڑھی در پیڑھی چلے۔ آنے والے UT جموں اینڈ کشمیر